बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम कैपिटल व्यू में मैं हूं आपके साथ नाज़िया खान। नाज़रीन, आज लाखों फर्जंदान इस्लाम ने हज का रुकन आज़म वकूफ़े अरफा अदा किया। नहायत मुक़द्दस बाबरकत दिन तमाम मुसलमानों के लिए जो वहाँ पर उस वक्त मौजूद हैं, और हम जैसे लोग जो यहाँ पर मौजूद हैं, यकीनी तौर पे हम ऐसा लग रहा है जैसे हम उनके साथ ही वहाँ पर इस वक्त मौजूद हैं। नहायत खूबसूरत और दिल को छू लेने वाले मनाजिर देखने को मिले। पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़ ने अपने जो नाजरीन हैं, जो सामीन हैं, उन सब को ये जो मनाजिर हैं खूबसूरत, ये रूह परवर मनाजिर और दिल को तसल्ली देने वाले और दिल को तस्कीन बख्शने वाले मनाजिर आपके साथ बराह रास्त शेयर किए। लाखों फर्जंदान इस्लाम ने मैदान अरफा में जमा हुए और अल्लाह ताला के हुजूर गिड़गिड़ा कर दुआएं मांगी। इस मौके पर खुतबा हज भी जो है वो दिया गया, जिसमें अल्लाह ताला का पैगाम लोगों तक पहुँचाया गया और उन तमाम बातों पर जोर दिया गया जिसे एक इंसान इनफरादी और इज्तिमाई तौर पर जो उसकी ज़िंदगी है उसको किस तरह से अहसन अंदाज में गुजार सकता है, उस बात की तलकीन की गई। कुछ बातें जो उसमें से मैंने जिस निकाली वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। मुसलमान मुसीबत में सब्र का दामन हाथ से नहीं छोड़ता। जिन लोगों ने जुल्म किया, नाशुक्री की, उनसे नेमतें छीन ली गई। अमन, रवादारी और बाहमी एहतराम का ओवरऑल अगर हम देखें तो खुतबा हज में बारहा जोर दिया गया। और इस वक्त तो जो हालात हैं मुसलमानों के, उस तनाजुर में ख़ास तौर पर दुआएं करवाई गई हैं। आज ये बाबरकत दिन हमने गुजारा और अल्लाह ताला से यही दुआ है कि अल्लाह ताला हमें भी ये मौका नसीब फरमाए कि जब हम उसके घर में जाएँ और इसी तरह से दुआएं मांगें। और ख़ास तौर पर जब हम बात करें, वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने हज के रूह परवर और बाबरकत मौके पर उम्मत मुस्लिमा और ख़ास तौर पर जो फ़रीज़ हज अदा करने वाले तमाम हुज्जाज इकराम हैं उनको दिली मुबारकबाद पेश की है और दुआ की है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हाजियों को और तमाम मुसलमानों की इबादत को कबूल व मंजूर फरमाए और इस्लामी इक़दार को अपनी अमली ज़िंदगी में राइश करने की तौफ़ीक अता फरमाए। इसी के साथ हम अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ भी करेंगे, लेकिन ब्रेक लेंगे और जब ब्रेक से हम वापस आएंगे तो हम फिर बात करेंगे वज़ीर आज़म ने जो दौरा चीन किया उस हवाले से। मेरे गेस्ट मेरे साथ मौजूद हैं। ऐसा करते हैं, पहले उनका तारुफ करवा देते हैं अपने पर्यटन पैनलिस्ट का, फिर जब वापस आएंगे तो वज़ीर आज़म के दौरे को डिस्कस करेंगे। नहायत कामयाब दौरा वज़ीर आज़म का। स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं रशीद साफ़ी साहब। बहुत शुक्रिया रशीद साफ़ी साहब, आपने ज्वाइन किया है। डॉक्टर फारूक आदिल साहब ने हमें ज्वाइन किया है। शनीला अमार साहब हमारे साथ मौजूद हैं। नाज़िया मुस्तफ़ा हमें ज्वाइन कर चुकी हैं और हुमायूं खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। ब्रेक से जब वापस आएंगे तो उस पर तफसीली डिस्कशन करेंगे और यकीनी तौर पे बहुत फ्रूटफुल और सिग्निफिकेंट वज़ीर आज़म का ये दौरा रहा जिसमें बहुत से मुआहदों पर दस्तखत हुए। डिटेल आपके सामने एक ब्रेक के बाद, आप हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम को हम यहाँ से शुरू करेंगे। वज़ीर आज़म का दौरा चीन जो 4 रोज़ा दौरा था वो मुकम्मल हो चुका है। नहायत फ्रूटफुल और सिग्निफिकेंट वज़ीर आज़म का ये दौरा रहा है। जब पाकिस्तान ये कहता है कि चीन पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी का बुनियादी सतून है तो ये दौरा जो है वो इसी की भरपूर अक्कासी करता हुआ हमें नज़र आता है। वज़ीर आज़म के दौरे से यकीनी तौर पर सिफारती, मौशी और तिजारती जो अहदाफ हैं उनके हुसूल के लिए और जो नई राहें मुतय्यन की गई हैं उस हवाले से बड़ी आसानी पैदा होगी आने वाले वक्त में, जब हम इलाकाई तरक्की की बात करते हैं और मुश्तरका अहदाफ और मुश्तरका ख्वाब की बात करते हैं। और दोस्ती का जो नया बाब है उसमें यकीनी तौर पर इजाफा हमें देखने को मिला है। दोनों मालिक की जानिब से मुश्तरका कम्युनिके भी सामने आया, उस पर भी हम प्रोग्राम में इन डिटेल डिस्कस करेंगे। लेकिन यहाँ सबसे पहले आपको ये बताएं कि वज़ीर आज़म की बड़ी अहम मुलाकातें हुई हैं। चीनी सदर से मुलाकात हुई, शी जिनपिंग से, और जो चीन के जो प्रीमियर हैं उनसे वज़ीर आज़म की मुलाकातें हुई। दोनों मुलाकातों में सी पैक के हवाले से बात हुई है, उस पर भी हम डिटेल से बात करेंगे। फिर जो इलाकाई और आलमी उमूर हैं, अमन अमान की जो सूरत हाल है, सिक्योरिटी जो मामलात हैं और मुश्तरका अहदाफ को हुसूल और जो दीगर अमूर हैं उन पर भी सेर हासिल जो है वो गुफ्तगू हुई है। सबसे बड़ी और अहम पेशरफ्त इस दौरे के दौरान ये है कि दोनों मुल्कों के दरमियान $7 बिलियन से जायद के अहम तारीखी मुआहदे और मुफाहमती जो यादाश्तें हैं उन पर दस्तखत जो है वो सामने आए हैं। कुछ डिटेल मैं आपके सामने रखती हूँ, फिर इन डिटेल हम उसको डिस्कस भी करेंगे। उसमें माहौलियात शामिल है, मौसमियाती तब्दीली, वेटरनरी वैक्सीन अतिया की हवालगी, खुश्क मेवाजात, मकई, करंतना और हिफ्ज़ान सेहत से मुतालिक जो प्रोटोकॉल्स हैं, फिर मीडिया के हवाले से जो मुफाहमती यादाश्त है उस पर भी दस्तखत हुई है। इसी तरह से तिजारत, साइंस और टेक्नोलॉजी, इंसदाद दहशत गर्दी और इंसानी वसाइल की तरक्की, तालीमी इदारों के दरमियान जो ताउन है उस हवाले से भी मुआहदे जो हैं वो तय पाए हैं। ख़ास तौर पर अगर आपको याद हो तो वज़ीर आज़म ने अपने दौरे में जो चीनी सरमायाकार हैं
ان کو پاکستان میں سرمایہ کاری کی بارہا دعوت دی ہے۔ ہانگجو میں کانفرنس سے خطاب میں انہوں نے کہا کہ پاکستان کو سرمایہ کاری کی ضرورت ہے، قرض کی اور امداد کی نہیں۔ اور خاص طور پر ایک جملہ جو نہایت خوبصورت وزیر اعظم نے ادا کیا، یقینی طور پہ بطور وزیر اعظم تو ان کا خواب ہے، لیکن ہم 24 سے 25 کروڑ عوام کا بھی یہی خواب ہے، جس میں انہوں نے کہا کہ پاکستان جلد ہی علاقائی ترقی میں چین کا جو ہے وہ پارٹنر بن جائے گا۔ اور اسی حوالے سے ہم مزید بھی بات کرتے ہیں ان ڈیٹیل۔ رشید صافی صاحب، میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ سب سے پہلے کہ ہم اس پر آئیں کہ کون کون سے معاہدے ہوئے اور کس طرح سے ان کو میٹیریلائز کیا جائے گا۔ جو مشترکہ اعلامیہ سامنے آیا ہے، کس طرح سے آپ دیکھتے ہیں میوچل انڈرسٹینڈنگ کو جو اس کمیونیکے کے ذریعے سامنے آئی ہے، اور مشترکہ اہداف ہیں اور جو مشترکہ ترقی کا خواب ہے، اس میں سب کچھ پرویا ہوا ہے؟ شکریہ نازیہ۔ ایک تو پاکستان اور چین کی دوستی کے تناظر میں اگر ہم بات کریں تو پاکستان کو یہ جو ہم روایتی طور پر جو حکمرانان جو دورے کرتے ہیں اس سے ہمیں الگ دیکھنا ہوگا۔ چین اور پاکستان کا تعلق یک جان دو قالب جیسی ہے، اور اس کے لیے ان معاہدوں اور جو رسمی طور پر جو اعلانات ہے، جو اعلامیہ ہے، اس سے بڑھ کے ہے۔ گوچہ وزیر اعظم صاحب کا دورہ عملی طور پر بہت کامیاب رہا اور پاکستان اور چین کی دوستی کو نئی جہتوں تک پہنچانے کے لیے یہ دورہ بالکل ایک نیا سنگ میل ثابت ہوگا۔ لیکن جس طرح شی جی پنگ نے کہا اور جس طرح وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ پاکستان اور چین کی 75 سالہ دوستی آزمائش کی ہر گھڑی پہ اور آزمائش کی ہر کسوٹی پہ پوری اتری ہے، تو یہ تو ہمیں اس بات کو ذہن سے نکال دینا چاہیے کہ شاید اس دورے کے نتیجے میں یا اس دورے سے پہلے چین اور پاکستان کے تعلقات کچھ زیادہ بہتر نہیں تھے یا کم بہتر تھے۔ یقینی طور پر اس کے نتائج تو بہت زیادہ اچھے آئیں گے، لیکن جو آپ کی بات جو آپ نے کہا کہ وزیر اعظم صاحب نے اب چین پہ واضح کر دیا ہے کہ ہمیں امداد یا آپ کی سپورٹ اس لحاظ سے نہیں چاہیے، کیونکہ ہم کوآپریشن اور کولابریشن چاہتے ہیں، اور پاکستان چاہتا ہے کہ چین کے ساتھ اپنے تعاون اور دوستی کو ایک نیا انداز دے، اور برابری کی بنیاد پہ ہم چین کے ساتھ آگے بڑھنا چاہتے ہیں۔ چینی صدر نے جس انداز سے پروٹوکول کو بالائے طاق رکھتے ہوئے پاکستان کے وزیر اعظم، پاکستان کے سی ڈی ایف، پاکستان کے نائب وزیر خارجہ کو ایک ساتھ ان کو خوش آمدید کہا، اور جس طرح کھلے انداز سے اور کھلے دل سے پھر تمام مندوبین کو پاکستان کی جانب سے انہوں نے سنا، وہ بھی انپریسیڈنٹڈ تھا، اور چینی ہیرارکی میں اور چین کی جو روایات ہے وہ اس کے بالکل برعکس تھا۔ ہم نے اس سے پہلے دیکھا کہ روسی صدر وہاں پہ تشریف لے کے گئے تھے، اس سے پہلے ڈونلڈ ٹرمپ اپنے ٹیم کے ساتھ وہاں پہ پہنچے تھے، لیکن جو پذیرائی پاکستان کے وزیر اعظم اور ان کی ٹیم کو صدر شی جی پنگ نے دی ہے، وہ چینی تاریخ کا اور چینی سیاست کا ایک نیا باب ہے۔ پاکستان نے عملی طور پر میری نظر میں جو سب سے بڑا اچیو کیا ہے کہ علی بابا کے جو ہانگزو میں جو وزیر اعظم صاحب کی علی بابا کے ہیڈ کوارٹر جانا ہوا، اور وہاں پہ جو ایک بہت بڑی کمپنی ہے دنیا کی، علی بابا کے چیئرمین اور ان کے جو باقی قیادت سے جو ان کی بات ہوئی، تو جیسے وزیر اعظم صاحب نے پریزنٹیشن ختم کی تو اس کے ساتھ ہی علی بابا کے چیئرمین نے کہا کہ ڈیل ڈن، تو اور ساتھ اس میں انہوں نے یہ بھی کہا، یاد دلایا، ہم سے زیادہ بہتر چینی قیادت اور چینی کمپنی اور چینی بزنس مین اور انٹرپرینورز پاکستان کی قیادت کو جانتے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ ہمیں شہباز سپیڈ کا پتہ ہے، لہٰذا یہیں پہ ڈیل ڈن کرتے، اور علی بابا پاکستان آ رہا ہے فل فلیج کا، تو یہ تو ایک ایگزامپل ہے۔ اس کے علاوہ جو مشترکہ اعلامیہ جاری ہوا ہے، وہ باقی جو ہم روایتی طور پر اور تاریخی طور پر ایک دوسرے کے ساتھ تصویراتی طور پر، ڈیفنس کے طور پر، معاشی کوآپریشن کے طور پر، وہ پاکستان اور چین کا جو ایکٹ ہے وہ تو دنیا کے سامنے بالکل واضح ہے، لیکن جو جوائنٹ اعلامیہ، جو مشترکہ اعلامیہ ہے، اس میں کشمیر کا ذکر، ٹی ٹی پی کا ذکر، اور آئی ایس کے پی اور افغانستان کا ذکر،
یہ ایک انپریسیڈنٹڈ تھا اور پاکستان کے موقف کی تائید اور اس بات کی نشاندہی تھی کہ چین نے دنیا کو بتا دیا کہ اس معاملے میں ہم پاکستان کے ساتھ ہیں۔ اس کے جواب میں پاکستان نے ون چائنا کے حوالے سے اور تائیوان کے حوالے سے جو اپنا دیرینہ موقف ہے اس کو دہرایا، اور سب سے بڑھ کر مشرق وسطی کے حوالے سے چین نے مشترکہ اعلامیہ میں یہ کہا کہ پاکستان جو کچھ کر رہا ہے بہترین کر رہا ہے، اور پاکستان کی سفارتی کوششوں کی مکمل پشت پناہی چینی قیادت نے دنیا کے سامنے رکھ دی ہے۔ یہ دورہ ہر لحاظ سے کامیاب رہا، اور پاکستان اور چین کی 75 سالہ تاریخ میں میرے خیال میں اس دورے کے حوالے سے جب بھی تاریخ لکھی جائے گی تو اس کو نمایاں طور پر ایک سنگ میل کے طور پر یہ 75 سالہ جو ہماری تقریبات جاری ہے وزیر اعظم صاحب، سی ڈی ایف اور ان کی ٹیم کے اس دورے کو یاد رکھا جائے گا۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، یقینی طور پہ 75 سالہ یہ جو سفارتی تعلقات ہیں اس میں عالمی معاملات ہوں یا علاقائی معاملات ہوں بڑے اتار چڑھاؤ آئے، لیکن یہ جو دوستی ہے یہ اسی طرح قائم و دائم رہی، بلکہ ہر آزمائش پر یہ پہلے سے زیادہ بھرپور طریقے سے دنیا کے سامنے آئی۔ یہ جو کمیونیکے ابھی سامنے آیا ہے، جس رشید صافی صاحب بھی کہہ رہے ہیں، ایک طرف تو یقینی طور پہ بھرپور دوستی کی، بھرپور حمایت کی، باہمی تعاون کی، باہمی اعتماد کی عکاس ہے، تو دوسری طرف دنیا کو بھی ایک پیغام دیا گیا ہے کہ عالمی سطح پر کوئی بھی معاملات ہو یا علاقائی سطح پر کوئی بھی معاملات ہو، یہ دونوں ملک ایک دوسرے کے ساتھ تھے، ہیں اور ہمیشہ رہیں گے۔ جی شکریہ نازیہ۔ دیکھیے اگر آپ اجازت دیں تو چند جملے میں آج کے دن کے ریفرنس سے بات کروں اور جو کل آنے والا دن ہے اس کے حوالے سے۔ آج آپ نے بتایا کہ حج ادا کیا دنیا بھر کے مسلمانوں نے، جو وہاں حرم شریف میں تھے اور مینا میں تھے انہوں نے بھی، اور وہ جو وہاں نہیں پہنچ سکے انہوں نے روحانی طور پر وہاں شرکت کی۔ اور اس کی اہمیت کیا ہے؟ یہ درست ہے کہ یہ ایک موقع ہے عقیدے کے مطابق عبادت کا، لیکن یہ مسلمانوں کی طاقت کا بھی مظہر ہے اور ان کی شان و شوکت کا بھی ہے۔ جب ہم خانہ کعبہ کے گرد طواف کرتے ہیں تو طواف کا ایک خاص انداز سکھایا گیا ہے، کہا گیا ہے کہ ڈھیلے ڈھالے کمزور بن کے نہیں، ایک طاقتور انسان کے طور پر سینہ تان کے آپ وہاں جائیں تاکہ آپ دشمن آپ کی قوت کو دیکھ سکے۔ تو ایک یہ مرحلہ اس کا پہلو ہے، اور دوسرا پہلو یہ ہے کہ آپ پوری دنیا کے مسلمان سر جوڑ کے بیٹھیں اور جو چیلنجز درپیش ہیں ان پہ غور و فکر کریں۔ برس ہا برس سے دہائیوں سے یہ روایت موجود ہے کہ جو سعودی عرب کے بادشاہ ہیں ان کی قیادت میں عالم اسلام کے مدبرین کا، مفکروں کا ایک اجتماع ہوتا ہے جس میں دنیا کے بھی اور مسلمانوں کے مسائل پہ غور کیا جاتا ہے۔ ہم توقع رکھتے ہیں کہ اس بار بھی یہ ایسا ہی اجتماع ہوگا جس میں مسلمانوں کو جو چیلنجز درپیش ہیں ان کے بارے میں غور و فکر بھی ہوگا اور کوئی ہمیں رہنمائی بھی وہاں سے ملے گی۔ تو اس آج کے دن جن مسلمانان عالم نے حج کیا ہے ہم انہیں بھی مبارکباد پیش کرتے ہیں، اور وہ لوگ جو دنیا بھر میں قربانی دینے کے لیے تیار ہیں ان کو بھی، ان کے لیے دعا بھی کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی عبادت قبول فرمائے، اور انہیں جو حج اور قربانی کا جو اصل مقصد ہے وہ کیا ہے؟ آپ کو معلوم ہے کہ خاص لباس زیب تن کر کے ہم حرم شریف میں داخل ہوتے ہیں اور ایک خاص انداز میں دیوانہ وار کعبہ شریف کے گرد طواف کرتے ہیں۔ یہ دراصل اپنی جان کی نظر دینے کا ایک طریقہ ہے کہ ہم دیوانہ وار آپ کی طرف دوڑے چلے آتے ہیں، اور آپ کے مقصد کی خاطر اگر ہمیں ہماری جان کی بھی ضرورت ہے تو ہماری اس میں انا ہماری حارج نہیں ہوگی، ہم اپنی جان قربان کر دیں گے۔ پھر علامتی طور پر ہم قربانی دیتے ہیں ایک جانور کی، تو دراصل اپنی جان کی نظر پیش کرتے ہیں۔ تو اس مرحلے پر ہم دعا بھی کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کے اور دنیا بھر کے مسائل حل فرمائے اور امن فرمائے۔ جہاں تک آپ نے اس مشترکہ اعلامیہ کی بات کی، اس کی تفصیلات ابھی صافی صاحب نے، آپ نے بھی ذکر کی، صافی صاحب نے بھی ذکر کی، اس کے 3-4 خاص اس کے پہلو سامنے آتے ہیں۔ دیکھیے پہلی جو سب سے اہم بات یہ ہے کہ ایک خاص طرز زندگی ہے عوامی جمہوریہ چین کا، اور ایک خاص طرز زندگی ہے اسلامی جمہوریہ پاکستان کا، اور اس کے درمیان یعنی آپ یوں سمجھتے کہ فکر کا فرق ہے دونوں کے درمیان، لیکن اس کے باوجود ان دو قوموں نے، ان دو تہذیبوں نے دنیا کو سکھایا ہے کہ اگر رائے کا اختلاف ہو، اگر عقیدے کا اختلاف ہو، تو اس کے باوجود آپ اس سے اوپر جا کے
इंसानियत की फलाह के लिए और तरक्की और अमन के लिए आप एक नुक्ता नज़र इख्तियार कर सकते हैं। तो ये इन दो कौमों ने दुनिया को ये सबक दिया है, और ये जो मुश्तरका एलामिया जारी हुआ है उसमें भी ये बात सामने आती है, और ये बड़ी गैर मामूली बात है। फिर दूसरी जो इस एलामिया की और इस एलामिया में आने वाले फैसलों की अहमियत है, ये तो हम जिक्र करते ही रहते हैं। हम तो जानते हैं कि पाकिस्तान और चीन का ताल्लुक क्या है, और उसमें कभी कोई मफाद हारिज नहीं हुआ, एक खुलूस का ताल्लुक है, ईमानदारी का ताल्लुक है, और आलमी अमन के लिए और फलाह के लिए एक ताल्लुक है। लेकिन इसकी अहमियत जो है हमसे ज्यादा हमारा दुश्मन जानता है, और ये हम जो चीखो पुकार हो रही है हमारे पड़ोस में, हम उस चीखो पुकार को देखकर बखूबी समझ सकते हैं कि क्या हो रहा है, क्या हुआ है। मतलब उसके 3-4 पहलू है। पहला पहलू ये है कि आपकी जो सियासी अहमियत है इस खित्ते में, यानी पाकिस्तान और चीन के इत्तेहाद से भी और पाकिस्तान के दीगर दोस्तों के इत्तेहाद से भी, और हालिया बहरान में भी ये अहमियत उभर कर सामने आ गई है, और ये एलामिया उसकी तस्दीक करता है। नंबर एक। दूसरी बात ये कि इक्तिसादी ताउन क्या है। ये बिल्कुल दुरुस्त है कि इस इक्तिसादी ताउन की बुनियादें दो तरफा हैं, दोनों कौमों की फलाह के लिए है। लेकिन इसमें जैसे मैंने कल भी अर्ज किया था कि शेयर्ड प्रॉस्पेरिटी का भी तस्वर मौजूद है, जिसमें बाकी लोगों को भी हम हिस्सा देने के लिए तैयार हैं। तो इसकी ये दूसरी पहलू है, और इसी पहलू का एक ज़िमनी पहलू ये है कि पाकिस्तान माजी के बरस एक बड़ी इक्तिसादी कुव्वत के तौर पर भी अब उभर रहा है। और जो तीसरी इसकी अहम अहमियत है वो ये है कि इस खित्ते में जो हालात पैदा हुए, पाकिस्तान और चीन ने जिस हिकमत के साथ इन मामलात को आगे बढ़ाया, अमन का रास्ता भी खुला हमवार हुआ, उसके नतीजे में अमन का प्रोसेस भी शुरू हुआ, और इक्तिसादी कुव्वत के तौर पर भी ये खित्ता सामने आया। वो जो इकबाल ने कहा है ना कि खोल आंख, जमीन देख, फलक देख, फिजा देख, मशरिक से उभरते हुए सूरज को जरा देख। तो ये जो एलामिया है, ये मशरिक से उभरते हुए सूरज की आपको एक ऐसी किरणें दिखाता है जिसमें दुनिया के लिए रहनुमाई। बिल्कुल ठीक। अच्छा शनीला, हम ये अच्छी तरह बखूबी जानते हैं कि वज़ीर आज़म साहब जहाँ जहाँ भी उन्होंने दौरे किए हैं वहाँ पर वो सरमायाकारों को राग़िब करते हैं कि वो पाकिस्तान की तरफ आएँ। ग्वांगझू में जब उन्होंने B2B कॉन्फ्रेंस से खिताब किया है तो उसमें उनका ये कहना था कि वो चीनी कंपनीज़ को दावत देते हैं कि वो अपनी सनतें जो हैं वो मुंतकिल करें पाकिस्तान में, और ये भी कहा कि अगर वो चाहें तो जो चीनी कंपनीज़ हैं वो पाकिस्तानी ताजरों के साथ मिलकर जॉइंट वेंचर कर सकती हैं, सामान तैयार कर सकती हैं, तीसरे मुल्क को एक्सपोर्ट कर सकती हैं। इससे हम कैसे फ़ायदा उठा सकते हैं, और कौन कौन से फौरी इक़दामात हैं जो इसको काबिल अमल बनाने के लिए हमारे एंड पे करना बहुत ज़रूरी है? बहुत शुक्रिया नाज़िया। नाज़िया देखें, जो प्राइम मिनिस्टर हैं हमारे, उनका अगर हम विजन देखें PDM-1 की गवर्नमेंट और अब हम देखें तो एक ही विजन उनका नजर आता है। वो हमेशा ये बात कहते हैं एड नहीं ट्रेड। बदकिस्मती से जाहिर है जो पीछे हुकूमत उससे पहले गई थी, उन्होंने ऐसी माशी पॉलिसीज अडॉप्ट की थी जिसकी वजह से हमें फौरी तौर पर IMF के पास जाना पड़ा कर्जा लेने के लिए, ताकि हमारी जो माशी पॉलिसीज हैं, जो हमारे ज़र मुबादला के ज़ाहिर उसको मुस्तहकम कर सकें, क्योंकि ज़ाहिर इम्पोर्ट के प्रॉब्लम हो रहे थे, हमें कोई मुल्क ऐसी खोलने के लिए भी तैयार नहीं था। लेकिन उसके बाद से देखें कि उन्होंने IMF की सख्त शराइत के ऊपर भी अमल किया, इस वजह से कि पाकिस्तान की एक सिमत हमने मुतय्यन करनी है, और वो हमें नजर आनी शुरू भी होगी कि वो मुल्क जिसके बारे में उसके दुश्मन कह रहे थे कि ये डिफॉल्ट के करीब जा रहा है, ये मुल्क तबाही के करीब जा रहा है, अब उसके बारे में ये कहा जाए कि स्टेबिलिटी आ रही हो। ये हम नहीं कह रहे, ये आपको IMF कह रहा है, वर्ल्ड बैंक कह रहा है, फिच की रेटिंग आपको बता रही है कि पाकिस्तान की मैशत दुरुस्त सिमत की तरफ जा रही है। तो वज़ीर आज़म जहां पे भी जाते हैं, आपने बिल्कुल सही ये बात कही कि वो हमेशा रागिब करते हैं इन्वेस्टर को कि पाकिस्तान आए, पाकिस्तान के अंदर आके इन्वेस्टमेंट करें। जो पहले पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट के ऊपर प्रॉब्लम होते थे, उसमें एक तो सिक्योरिटी का मसला होता था, जाहिर है दहशतगर्दी हो रही थी हमारे हमसाया मुल्क की तरफ से पाकिस्तान के अंदर, बलोचिस्तान की को में अंदर बहुत ज्यादा अनरेस्ट था, और वो जाहिर है हमारा एक हमसाया मुल्क था, वो हमारे एक दूसरे अफगानिस्तान के अंदर जो दहशतगर्द तंजीम है उनको फंडिंग करा, बलोचिस्तान के अंदर जो दहशतगर्द तंजीम है उनकी फंडिंग करा था, ताकि पाकिस्तान के अंदर माशी इस्तेहकाम ना आए, सियासी इस्तेहकाम ना आए, लोग खौफ का शिकार हो और दुनिया से इन्वेस्टर ना आए। उसके बावजूद चाइना के इन्वेस्टर यहाँ आते रहे हैं, इन्वेस्टमेंट करते रहे, लेकिन हमने दूसरे लोगों को भी यहाँ पे रागिब करना था। सिक्योरिटी के मसाइल को हल किया जा रहा है। फिर पाकिस्तान के अंदर रेड टेपिज्म बहुत ज्यादा है, ब्यूरोक्रेसी के इतने ज्यादा वो प्रॉब्लम होते थे परमिशन लेने के, कि उसके अंदर जब सनतकार जो और इन्वेस्टर जो था वो उलझता था तो वो वापस चला जाता था। उसके लिए भी हमने काउंसिल बनाई गई ताकि ये तमाम एक ही जगह पे वन विंडो
विंडो ऑपरेशन हो और उनको तमाम सहूलियतें एक जगह मिले। यही बात अब वज़ीर-ए-आज़म साहब ने वहां पे कही है कि आप आए कराची के अंदर पोर्ट कासिम पे हम सनती जोन बना रहे हैं, आप वहां पे इन्वेस्टमेंट करें, वहां पे जो जमीन है हम आपको लीज के ऊपर देंगे, उसके अलावा वन विंडो ऑपरेशन होगा। जी जी। तो हमें जो हमारे जो यहाँ पे करने वाली चीजें वो ये है कि हमने उनको सिक्योरिटी प्रोवाइड करनी है। अब चाइना के साथ हमारा ये भी हो रहा है कि सिक्योरिटी के ऊपर हम काम करेंगे, इंटेलिजेंस शेयरिंग के ऊपर काम करेंगे, इंसदाद दहशतगर्दी के ऊपर काम करेंगे। ये चीजें जो हम करेंगे तो उसके बाद ये कि जाहिर है सिक्योरिटी बेहतर होगी तो आपके साथ पाकिस्तान चाइना का इन्वेस्टर भी आएगा, दूसरी दुनिया का भी आएगा। फिर वज़ीर-ए-आज़म ने उनको ये कहा है कि हमारे यहाँ पे लेबर सस्ती है, आप आए यहाँ पे सनतें लगाएं, आपको यहाँ से लेबर्स बहुत ज्यादा वो मिलेगी। तो देखें रोजगार के कितने मौके जो हैं वो यहाँ पर खुलेंगे। अब हमें पाकिस्तान के अंदर जैसे जैसे आबादी बढ़ रही है और ये कहा जा रहा है 2030 तक आपने 2 करोड़ नौकरियां जो हैं उनको क्रिएट करना है, जो हमारी इतनी यूथ बढ़ जाए उसको कहाँ इंगेज करने के लिए, तो हमें उसके लिए इन्वेस्टमेंट की जरूरत है, उसके लिए हमें माशी पॉलिसीज बनाने की जरूरत है। तो चाइना को ये कहा यहाँ आए, आके आप यहाँ पे फैक्ट्रीज लगाएं, सनती जोन्स के अंदर आप आके सरमायाकारी करें तो फैक्ट्रियां लगेंगी, रोजगार मिलेगा, प्रोडक्ट्स यहाँ पे बनेंगी। तो लोगों को जब रोजगार मिलता है, उनकी इनकम आती है, आमदनी स्टार्ट होती है, तो फिर खुद ब खुद ये जो महंगाई के असरात होते हैं ये कम होने शुरू हो जाते हैं। और जो आपकी जो यूथ होती है, जो जिनको ब्रेन वॉश करके दूसरे कामों में इस्तेमाल कर ले जाते हैं, उनको वो इंगेज हो जाती है माशी रोजगार कमाने के अंदर। तो ये चीजें उसका फायदा होगा। वन विंडो ऑपरेशन, फिर वही बात कि पाकिस्तान के अंदर हमें जो सनतकार आ रहा है, जो इन्वेस्टर आ रहा है, उसको फैसिलिटेट करना होगा। जब आप उनको मुख्तलिफ ऑफिसेस के रुख करवाते रहेंगे कि यहाँ से आपने परमिशन लेनी है, वहां से सर्टिफिकेट लेना, वहां से एनओसी लेना, तो वो तंग आ जाता है और वो वहां से भागने की कोशिश कर रहा था। उनको एक ही जगह आपने सहूलतें फराहम करनी है कि कहां से एक ही जगह से परमिशन मिले, एनओसी मिले, सारी सहूलतें मिले, तो खुद बहुत इन्वेस्टर यहाँ पे आएगा और ये सब कुछ करेगा। ये पाकिस्तान अगर काम कर लेगा तो पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट की रेल पेल होगी, लेकिन पहले हमें अपने सिस्टम को दुरुस्त करना है। तो वज़ीर-ए-आज़म की कोशिश है जहां जा रहे हैं जाके काम करें। अभी भी बहुत से एमओयू वहां पे साइन हुए हैं, बेतहाशा हुए हैं, 200 के करीब कहा जा रहा है एमओयू वहां पे साइन हुए, जिनमें से 30% जो है वो मुआहिदों में ट्रांसलेट हो चुके हैं। शरीला को मटेरियलाइज करने की जरूरत है और उससे फॉलो अप और खास तौर पे हमें अपनी तैयारी को रखना होगा। नाज़िया, हम 75 साल अगर पाक चीन दोस्ती की बात करें तो एक बड़ी अहम चीज जो नजर आती है वो ये कि पाकिस्तान अपनी बरामदात का हुज्म उतना नहीं बढ़ा सका जितना के बढ़ाया जाना चाहिए था। कुछ भी वजूहात हो सकती हैं, उन डिटेल में हम नहीं जाते हैं, मगर मेरा सवाल यह है कि चीन जो है वो अपनी आबादी की ज़रूरियात को पूरा करने के लिए ज़रई अशिया जो है वो दीगर ममालिक से दरामद करता है। पाकिस्तान एक ज़रई मुल्क है, 70% से ज़्यादा आबादी हमारी इस शोबे के साथ मुंसलिक है। कितना ह्यूज मार्जिन है हमारे पास, अगर हम जिद्दत इख्तियार करें, वैल्यू एडिशन करें और उनको अपनी चीज़ें एक्सपोर्ट करें तो यकीनी तौर पर फिर पूरा एक सिस्टम ही बदल जाएगा, एक पूरा निज़ाम ही बदल जाएगा। जो तरक्की का ख्वाब हम देखते हैं वो तभी पूरा होगा ना जब हमारी एक्सपोर्ट बढ़ेंगी। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया नाज़िया। इसमें बहुत ज़्यादा मार्जिन है, बहुत ह्यूज मार्जिन है इसमें, पाकिस्तान के लिए भी, और उसका फ़ायदा दोनों कंट्रीज़ को ही होगा, चाइना का भी होगा और पाकिस्तान को भी होगा। हमने कल भी इसमें बात की थी जिसमें मैंने 3-4 पॉइंट जो थे वो हाईलाइट किए थे कि जो पाकिस्तान का जिसको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। दूसरे बहुत से एमओयूज़ भी हुए हैं, एग्रीमेंट्स भी हुए हैं, लेकिन अगर हम 3-4 सेक्टर को ही ले लें जिसमें ख़ास तौर पे अगर हम एग्रीकल्चर की बात करें, आज भी जो पाकिस्तान प्राइम मिनिस्टर ने उधर बात की है ज़रई फोरम के से बात करते उनका ये कहना था कि जो नौजवान हैं वो 1000 के करीब नौजवानों को यहाँ पर भेजेंगे ताकि वो यहाँ से तरबियत हासिल कर सके। ये नहीं है कि पाकिस्तान पहले जो था कोई हमारी ज़राअत में या हमारी उस पैदावार में कोई उस तरह से कमी थी। असल मसला ये था कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं हमारे पास वो टेक्नोलॉजी नहीं थी। मिसाल के तौर पर पाकिस्तान देखें, गंदम में खुद कफील है, मकई है उसमें खुद कफील है, पाकिस्तान ही एक्सपोर्ट कर सकता है चाइना को। लेकिन होता पहले क्या था, जिस तरह से गंदम का है, आप देखते हैं कि एक सीज़न में जो है जिसमें ये सावन भादों के मौसम में आप देखते हैं कि जो नमी होती है वो उससे गंदम की बहुत ज़्यादा मिकदार जो है वो ख़राब हो जाती है। अब होगा ये कि जो चाइनीज़ की कंपनीज हैं वो कुछ ऐसी जदीद टेक्नोलॉजी के ज़रिए यहाँ पे पाकिस्तान वो मुंतकिल करेंगी उसको, जिससे पाकिस्तान की वो जो जिन्स बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती थी वो उससे बचा जा सकेगा और पाकिस्तान को उसमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। फिर दूसरी बात जो है वो फिर कल भी हमने कॉर्न की, मकई की बात की, ये पाकिस्तान यहाँ पर बहुत ज़्यादा मिकदार में चीज़ें पैदा होती हैं। बात यही थी कि पहले पाकिस्तान का बहुत सारा जो माल था जो एक्सपोर्ट किया जाता था वो चाइना की मंडियों में पहुँचने से पहले वहाँ पे उसकी क्लियरेंस के लिए पड़ा रहता था जिसमें बड़ी बड़ी चीज़ें ख़राब हो जाती थी। अब उन्होंने एक बहुत ज़्यादा स्पीडी उसको
वो एक नेटवर्क दिया है कि यहीं से ही वो कंपनीज जो हैं वो सारी चीज़ों को मॉनिटर करेंगी, क्वालिटी इंश्योरेंस उसकी होगी और उसके बाद यहीं से उनको गो हेड दे दिया जाएगा कि ये आप डायरेक्ट जाएंगी मंडियों तक, वहाँ पे रास्ते में उनको उतना स्टे नहीं करना पड़ेगा। फिर तीसरी बात देखिए पाकिस्तान का, जैसे हम सी पैक का जिक्र ना करें तो ये हो नहीं सकता। फेज़ 2 में हम दाखिल हो चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और पाकिस्तान ने जैसा कि अभी हम पोर्ट कासिम की बात करेंगे 6000 एकड़ के ऊपर जो इकोनॉमिक जोन बन रहा है देखिए, और उसके बाद फिर हम उसकी इंडस्ट्रियल जोन की बात करते हैं, हम गवादर में बात करते हैं। कल भी हमने इसमें बात की कि बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ हैं, ना सिर्फ पंजाब के लिए, बलूचिस्तान के लिए, सिंध के लिए, हर सूबे के लिए इसमें अपॉर्चुनिटीज़ हैं, क्योंकि रोड्स कनेक्टिविटी जो है वो बहुत ज़्यादा इस पहले जो प्रोजेक्ट था उस पर हो चुकी हैं। ये पूरे मुल्क में जो है वो जिधर जिधर ज़रूरत थी सड़कों का, मोटरवेज़ का और जो बिजली घर जो लगाने थे, जो चीज़ें होनी थी वो हो चुकी हैं। अब टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र की बात होगी, अब जो उसे नेक्स्ट फेज़ है उसकी बात होगी। अब एआई के ऊपर बहुत ज़्यादा जो है वो बात की जा रही है, उनके साथ एग्रीमेंट्स हुए हैं। फिर हम अगर देख लें मादनियात के शोबा में, कल भी हमने बात की कि लिथियम की जो है जो बैटरीज में वो जो इस्तेमाल होती हैं उसकी बहुत ज़्यादा डिमांड है। चाइना चूंकि सोलर पे मुंतकिल हो चुका है, फिर इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ देखें पूरी किस तरह से उनकी पेनिट्रेशन हो रही है मार्केट्स में, दुनिया जो है वो अब इलेक्ट्रिक गाड़ियों पे शिफ्ट हो रही है। तो पाकिस्तान में ये सारा रॉ मटेरियल मौजूद है, लेकिन पाकिस्तान ये नहीं चाहता कि जस्ट वो एक रॉ मटेरियल एक्सपोर्टर बने, वो चाहता है एक फाइनल प्रोडक्ट यहाँ से बने। उसके लिए चाइना हमें सपोर्ट करेगा, चाइना हमें वो टेक्नोलॉजी ट्रांसफर करेगा जिसके जरिए हम अपने उस रॉ मटेरियल को एक प्योर फार्म, एक प्रोडक्ट के, ताकि हमें ज्यादा कीमत भी मिले और हमारी एक अच्छी सॉलिड चीज यहाँ बाहर जाए। और इसी तरह अगर हम इंडस्ट्रियल जोन की बात करें तो यहाँ पर भी पाकिस्तान में उनको एक अच्छी चीप लेबर मिल सकती है, यहाँ के लोगों को रोजगार मिलेगा। और इससे मैंने जैसे कहा कि हर शोबे में पाकिस्तान के लिए बहुत ज्यादा अपॉर्चुनिटीज है, और वजीर आजम का यह दौरा है ये बहुत कामयाब रहा। उन्होंने शहबाज स्पीड की बात की, फिर पाकिस्तान का जो उड़ान प्रोग्राम है, चाइना का जो 15वां 5 साल जो उनका तरक्याती मंसूबा है, उन्होंने कहा कि दोनों को हम कोलैबोरेशन के साथ इकट्ठा लेके चलना चाहते हैं। पाकिस्तान चाइना से ये सीखेगा कि किस तरह से उन्होंने अपने 80 करोड़ के करीब लोगों को, जो मिडिल क्लास थे, लोअर मिडिल क्लास के लोग थे या गरीब लोग थे, किस तरह उनकी जिंदगी बदली। हम उस पैटर्न को फॉलो कर सकते हैं। हम सारी की सारी चीजें यहाँ पे एज इट इज तो नहीं इंप्लीमेंट हो सकती, हमारा थोड़ा कल्चर डिफरेंट है, थोड़ी और चीजें डिफरेंट है, बट एक दो चीजें हैं जिनको हम कर सकते हैं। एक तो है कि जो पॉलिसी मेकिंग है उसमें बेहतरी लाई जाए, दूसरा कंटिन्यूटी ऑफ पॉलिसी। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है नाज़िया, मैं यही बात मैं इसी बात को हमारे साहब से पूछना चाहूंगी। हमारे साहब, चीन तकरीबन 100 अरब डॉलर की एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स इंपोर्ट करता है, जबकि पाकिस्तान का जो इसमें हिस्सा है वो निहायत कम है। हुकूमत ने अगले 5 से 7 साल के अंदर जो टारगेट रखा है वो चीन को एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट में 10 अरब डॉलर इजाफे का टारगेट रखा है। लेकिन सर, इसमें हमें कितना एफिशिएंट होने की जरूरत है? जिस तरह से अभी नाज़िया ने बात की कि इन टर्म्स ऑफ पॉलिसी कंसिस्टेंसी अगर हम देखें, फिर सिक्योरिटी देखें, लॉजिस्टिक सपोर्ट देखें, ये कितनी इंपॉर्टेंट होगी अलॉन्ग विद द टैक्सेशन। ये सारे एलिमेंट्स कितने इंपॉर्टेंट है सर, अगर हम इसको वाकई मटेरियलाइज करना चाहते हैं और इसका फायदा उठाना चाहते हैं तो? जी, थैंक यू नाज़िया। बिल्कुल आपने जो कहा, प्राइम मिनिस्टर ने ये जो हदफ रखा है ये बड़ा अचीवेबल है। वी आर एग्रीकल्चर डोमिनेंट कंट्री हैं और हमारी जो सबसे बड़ी बेस है वो एग्रीकल्चर है जी। और हम और बहुत सारी चीज़ें जो भी हैं, जिस तरह अभी नाज़िया साहिबा ने भी कहा और उससे पहले भी बाकी दोस्तों ने गुफ्तगू की, वो भी एक्सपोर्ट कर सकते हैं, लेकिन एग्रीकल्चर हमारी नीश है और हम उसको इस्तेमाल करते वक्त, और ये ऑलरेडी जो है अगर आप देखें तो इसमें कोई तकरीबन, जिस तरह भी आपने जिक्र भी किया, जो हांगजू का विजिट था वो बिजनेस से रिलेटेड था और इंडस्ट्रियल कोऑपरेशन पे था, एग्रीकल्चर के ऊपर था, और उसके साथ साथ एआई और डेटा ड्रिवन और ईवी और ट्रेड और पीपल टू पीपल, और जो बीजिंग का था वो पॉलिटिकल और स्ट्रेटेजिक और सीपैक फेज 2 के ऊपर था। हाँ। तो ये मैं थोड़ा सा आपके सवाल के साथ कुछ चीज़ें ऐड इसलिए करना चाहूँगा कि ये बहुत सिग्निफिकेंट इस सेंस में था कि एक हफ्ते पहले वहाँ पे अमेरिकी सदर आए, उसके बाद रूसी सदर आए और उसके बाद फिर पाकिस्तानी लीडरशिप इकट्ठी वहाँ पे पहुँची। अभी रशीद साहब ने जिक्र किया, ये बड़ा सिग्निफिकेंट है और ये डिप्लोमेसी में आज तक चाइना में नहीं हुआ कि चीनी सदर जब हेड ऑफ द स्टेट को मिलते हैं, हेड ऑफ द गवर्नमेंट को मिलते हैं, तो साथ बाकी उनके डेलीगेशन को भी मिलते हैं, तो वो फील्ड मार्शल साहब को भी मिले और साथ डिप्टी प्राइम मिनिस्टर को भी एक साथ मिले। ये चीन की सफारतकारी में आज से पहले नहीं हुआ, तो ये बड़ा सिग्निफिकेंट पॉलिटिकल मैसेजिंग थी जो वो दुनिया को दिखा रहे थे। उसके बाद जब प्रेसिडेंट शी के साथ मीटिंग हुई पाकिस्तानी लीडरशिप की, तो उसमें प्रेसिडेंट शी का जो बयान है और जो आज इलामिया में भी मुख्तलिफ जगहों पे रिपोर्ट हो रहा है,
وہ یہ تھا کہ ہم پاکستان کو ہمیشہ سے پرائیورٹائز کرتے آئے ہیں اپنی نیبرہڈ پالیسی کے اندر اور آگے بھی کرتے رہیں گے. یہ بہت اچھا اور بڑا اہم میسیجنگ تھا جو کہ آپ کی 75th اینیورسری آف جو ریلیشن شپ ہے اس کو ڈپکٹ کرتا ہے. پریمیئر لیگ آئی شنگ کے ساتھ ملاقات ہوئی, اس کے بعد جو وائس پریزیڈنٹ ہے انہوں نے ایک اشعیہ دیا جس میں یہ تینوں ہماری جو لیڈرشپ ہے اور باقی بھی جو 7 منسٹرز گئے ہوئے تھے اور وہ سب نے اس میں شامل ہوئے. اب یہاں پہ سگنلنگ بیجنگ کی طرف سے یہ ہو رہی تھی کہ ہم پاکستان کو ایک تو 75 سالہ اینیورسری تھی, دوسرا اس وقت جو خطے کے اندر معاملات چل رہے ہیں اس میں بھی پاکستان کو پرائیورٹائز کر کے انہوں نے دنیا کے سامنے دکھایا. اب آتے ہیں کہ ہمارے وہاں پہ ایگریمنٹ کیا ہوئے. یہ اتنی لمبی لسٹ ہے, اگر آپ مجھے دیں تو میں آپ کو کچھ وہ اس میں سے پڑھ کے بتا دوں گا. جو بزنس ٹو بزنس والا جو تھا ہانگجو میں 24 مئی کو جو ہوا, اس میں بیٹری چارجنگ کے اوپر گفتگو ہوئی, سٹوریج کے اوپر, انرجی سٹوریج کے اوپر ہوئی, سولر ٹیکنالوجی کے اوپر ہوئی, فارماسیوٹیکل کے اوپر ہوئی. تقریباً $7 بلین کے قریب کے جو ہے وہ معاہدے طے پائے. اس کے بعد ہی زیجیانگ میں جو ان کے گورنر تھے, اب لاہور اور زیجیانگ کو سسٹر پروونس کا بھی جو ہے وہ رتبہ دے دیا گیا اور اس کی بھی سائننگ سیرمنی ہوئی. اس کے بعد جو ہے علی بابا کا ذکر صافی صاحب نے کر دیا. پھر سی ای او ہیں جو شینگ ہونگ اس کے ہیں, انہوں نے رینیوبل انرجی اور سولر کوآپریشن کے اوپر پاکستان کی مختلف ڈیلیگیشنز کے جو آئے ہوئے تھے اس کے ساتھ سائننگ کی. اس کے بعد وہاں پہ ہی آسکر لیو ہیں جو ایگزیکٹو پریزیڈنٹ ہیں کیٹل کے, ان کے ساتھ ایڈوانس بیٹریز, انرجی سٹوریج اور سولر لنک سولوشن کے اوپر ایگریمنٹ ہوئے, جو ابھی شنیلا صاحبہ کہہ رہی تھیں کہ یہ وہ چیزیں جو ہم پاکستان میں لا سکتے ہیں. اب ہم صرف جو ہے را مٹیریل نہیں دیں گے, ہم یہاں پہ مینوفیکچرنگ کریں گے اور وہ ایکسپورٹ کریں گے. پھر ای وی چارجنگ اور انفراسٹرکچر اور اسمارٹ موبلٹی سسٹم کے ساتھ جو ان کی میٹنگ ہوئی اسٹار چارج گروپ کے ساتھ, یہ پرائم منسٹر کی اپنی میٹنگ ہوئی. پھر اس کے ساتھ فارماسیوٹیکل کے اوپر ہوئی جہاں پہ آپ نے ذکر کیا انٹروڈکشن میں بھی کہ ہم نے اینیمل ویکسین بنانی ہے. اس کے ساتھ پاکستان کی اگر آپ کو یاد ہو جو پہلی کووڈ کے ٹائم پہ ویکسین تھی وہ بھی چائنا کے ساتھ مل کے پاکستان میں مینوفیکچرنگ کی گئی تھی, اور وہ جو دنیا میں 5 ویکسینز اس وقت تھیں اس میں پاکستانی ویکسین اور چائنیز میڈ جو کولیبریشن تھی, اٹ واز ون آف دا بیسٹ ویکسینز جو سائنو فارم کے نام سے تھی. پھر جو 75ویں اینیورسری کے اوپر سی پیک فیز 2 کے اوپر گفتگو شروع ہوئی کہ ہم نے یہاں پہ آئی ٹی کے اوپر جے سی سی میٹنگز کرنی ہے اور جو موسٹ لائکلی اگلے مہینے ہوں گی. احسن اقبال صاحب نے اس سے پہلے 1 مہینہ پہلے جو فائنل کنکلوژن کیا تھا, سائننگ سیرمنی ہوگی تھی. اب ہم نے فیز 2 کو آفیشلی کک سٹارٹ کر دیا ہے. اس میں پچھلے سال کچھ چیزیں تھیں جو نہیں ہو سکی نان دا لیس, لیکن اب جو ہے آپ سی پیک فیز 2 کے اندر گوادر, پورٹ قاسم, اسلام آباد, اس کے علاوہ کے پی کے اندر ہمارا جو ہے اسپیشل اکنامک زون, سندھ کے اندر اور بلوچستان کے اندر جو ہے اسپیشل اکنامک زون آلریڈی کمپلیشن کے قریب پہنچے ہیں. تو اب یہاں پہ انڈسٹریلائزیشن جو ہم ہمیشہ سے چاہتے تھے, چینی جو ماڈل ہم نے دیکھا تھا کہ 800 ملین لوگوں کو کیسے انہوں نے پاورٹی سے نکالا, پاکستان از گوئنگ ٹورڈز انڈسٹریلائزیشن انشاءاللہ. بالکل ٹھیک, بالکل ٹھیک. ناظرین, پروگرام کے حصے میں ہم بات کریں گے نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار. ہم سب اپنے 3 روزہ سرکاری دورے پر نیو یارک میں موجود ہیں اور وہاں پر سلامتی کونسل میں جو اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل ہے, چین کی صدارت میں ہونے والے اعلیٰ سطح کھلے مباحثے میں وہ شریک ہوں گے. کچھ دیر قبل ہم نے آپ کے ساتھ شیئر بھی کیا, نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار نے خطاب بھی کیا سلامتی کونسل سے, جس میں ان کی جو کچھ پوائنٹس ہمارے ساتھ شیئر کیے گئے ہیں میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں, جس میں انہوں نے کہا کہ تنازعات کو اقوام متحدہ کے منشور اور سلامتی کونسل کی قراردادوں کے مطابق حل کیا جائے. پھر موسمیاتی تبدیلیوں کے حوالے سے انہوں نے بات کی. غربت سے نمٹنے کے لیے عالمی سطح پر مشترکہ کاوشوں کی اہمیت پر انہوں نے زور دیا. ساتھ ہی ساتھ انہوں نے نہتے فلسطینیوں کا ذکر کیا کہ کس طرح سے وہاں پر مظالم ڈھائے جا رہے ہیں, اس کو فی الفور روکا جائے. سنتاس معاہدے کے حوالے سے ان کا یہ کہہ رہا تھا کہ یک طرفہ طور پر جو معاہدہ ہے اس کو ہم جو معطلی ہے اس کو پاکستان قبول نہیں کرتا. پاکستان پانی کا بطور ہتھیار جو استعمال ہے اس کو قبول نہیں کرے گا. 2 دہائیوں سے مسئلہ کشمیر جو ہے, کئی دہائیوں سے مسئلہ کشمیر جو ہے وہ حل طلب ہے, اس کو اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل ہونا چاہیے. پھر ایران امریکہ جو معاملہ ہے, جو تنازع ہے, اس میں جو پاکستان کی ثالثی کے جو کردار ہے اس حوالے سے بھی انہوں نے بات کی ہے. تو ہم بات کر لیتے ہیں اسی حوالے سے. رشید صافی صاحب, کس قدر اہم یہ دورہ اور جو بھی انہوں نے خطاب کیا, تمام وہی باتیں جو پاکستان کا ایک موقف ہے عالمی دنیا کے سامنے ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے کہ پاکستان اس پر کیا سوچتا ہے, نائب وزیر اعظم نے بڑی خوبصورتی سے بیان کیا ہے. جی نازیہ, ایک تو مجھے پاکستانی قیادت کے اسٹیمنا پہ بھی حیرت ہے اور اللہ تعالیٰ ان کو مزید ہمت اور استطاعت دے. ہم کراچی سے اسلام آباد کی فلائٹ لے تو ایک دن دماغ ٹھکانے نہیں آتی. شنیلا بھی حال ہی میں یورپ سے ہو کے آئی ہے تو ان کو پتہ ہے کہ جیٹ لیگ اترتا ہے تو وہ بھی 1-2 دن لیتا ہے. وزیر اعظم صاحب اور ان کی ٹیم, نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ چین گئے, 7-8 گھنٹے کی فلائٹ یہ لی اور ادھر سے سیدھی چائنیز ایئر لائن میں وہ پہنچ گئے بیجنگ. اور ابھی آپ کہہ رہی ہیں کہ خطاب بھی انہوں نے کیا.
تو ایک تو یہ بھی ایک سمبولک تھا کہ پاکستانی وزیر خارجہ اور نائب وزیر اعظم چائنیز دارالحکومت سے چائنیز ایئر لائن میں امریکی شہر نیو یارک پہنچے اور وہاں پہ سلامتی کونسل کے اجلاس سے خطاب کیا. چیدہ باتیں تو آپ نے بتا دی، لیکن اس میں پاکستان آلریڈی شکریہ ادا کر چکا ہے چین کا، کیونکہ سلامتی کونسل کا خصوصی اجلاس جو ہے چینی قیادت کی کوششوں کے مرہون منت منعقد ہوا، اور اس میں جو کشمیر کا ذکر خصوصی طور پر وزیر خارجہ نے کیا کہ 8 دہائیوں پہ مبنی جو پرانا مسئلہ ہے اس پہ اب دنیا کی ضمیر کو جاگنا چاہیے. اور مشرق وسطیٰ کی بات بھی آپ کے پاس شاید وقت کم ہے، تفصیلات تو بہت ہے، لیکن یہ ایک اہم دورہ تھا، اس لیے یوم عرفہ پہ نائب وزیر اعظم صاحب نے ضروری سمجھا کہ وہ نیو یارک جائے اور پاکستان کا موقف رکھے، اور اچھے انداز سے انہوں نے رکھا ہے. ہمیں انہیں خراج تحسین پیش کرنا چاہیے. ڈاکٹر صاحب، ٹائم کی قلت ہے. پاکستان نے ہمیشہ اپنا جو موقف ہے، چاہے وہ فلسطین کے حوالے سے ہو چاہے وہ کشمیر کے حوالے سے ہو، دنیا کے سامنے واضح شگاف الفاظ میں رکھا ہے، اور یہی وہ بات ہے جو ہمیشہ پاکستان کہتا رہا ہے کہ مسئلہ حل نہیں ہوگا، امن نہیں آئے گا جب تک یہ مسائل حل نہیں ہوتے، اور آج نائب وزیر اعظم نے اپنے خطاب میں بھی اس بات کا ذکر کیا. نازیہ، بنیادی بات آپ نے کہہ دی، اس میں کسی اضافے کی ضرورت نہیں. بس اتنا میں گزارش کرتا ہوں کہ پاکستان کی حکمت عملی یہ ہے، کشمیر کا مسئلہ ہو، فلسطین کا معاملہ ہو، یا عالمی امن کو لاحق کوئی بھی خطرہ ہو، اس مقصد کے لیے پاکستان کسی یعنی یوں سمجھے کہ تحفظ کے بغیر پہلی صف میں ہوتا ہے، اور اس مقصد کے لیے وہ دنیا کے ہر فورم پر جا کے بات کرتا ہے، اور اپنی آواز طاقتور حلقوں تک بھی پہنچاتا ہے اور عالمی ضمیر تک بھی پہنچاتا ہے. تو یہ جو دورہ ٹائرلیس ابھی ذکر کیا گیا، تو بلکہ یہ تو گزشتہ 3-4 مہینے ہماری لیڈرشپ کے ہیں ہی ایسے کہ وہ صبح کہیں ہوتے ہیں، شام کہیں ہوتے ہیں، مقصد کے عام. تو یہ بھی سرگرمی بھی اسی ہماری مہم بلکہ مشن کی کڑی ہے، اور یقیناً اس سے پاکستان کی نہ صرف اہمیت میں اضافہ ہوا بلکہ جس مشن کے لیے ہم کام کر رہے ہیں اس کی طرف بھی یقیناً پیش رفت ہوگی. ٹھیک. شنیلا، پاکستان نے ایک دفعہ پھر دنیا کو یہ واضح پیغام دیا ہے کہ پانی کا بطور ہتھیار استعمال پاکستان کسی صورت قبول نہیں کرے گا. دیکھیں نازیہ، یہ کچھ چیزیں ہیں جو کہ ہمارا شروع دن سے ان کے اوپر ایک موقف ہے. کشمیر کا مسئلہ، فلسطین کا مسئلہ، پانی کا مسئلہ، نیوکلیر کے اوپر، ہم دہشت گردی کے اوپر، یہ سب شروع دن سے ہمارا موقف ہے جسے ہم پیچھے نہیں ہٹ سکتے. ظاہر ہے انڈیا جو ہے وہ جارحیت کر رہا ہے، وہ 10 مئی میں جو اس نے پاکستان سے شکست کھائی ہے، اس کے بعد وہ جو عالمی طور پہ بھی فورن پالیسی میں بھی شکست کھا رہا ہے، دنیا میں اس کو ہزیمت کا سامنا کرنا پڑے، تو وہ ایسے اوچھے ہتھ کنڈے استعمال کرتا ہے. کہیں سے وہ فنڈنگ کر کے پاکستان کے اندر دہشت گردی کرواتا ہے، کہیں پہ وہ پانی کو روک کے پاکستان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے. لیکن یہ چیز پاکستان نے پہلے سے ان کو کہہ دی کہ پانی جو ہے وہ ہماری ریڈ لائن ہے، جس دن آپ پانی ہمارا روکیں گے، ہمارے کوئی مسئلہ کریٹ کریں گے، تو پھر آپ کو اسی طرح ہزیمت اٹھانی پڑے گی اور اسی طرح شکست کھانی پڑے گی جیسے ہم ہمیشہ سے آپ کو دیتے آئے ہیں. تو ایک دفعہ پھر انہوں نے اپنے موقف کا اعادہ کیا اور دنیا کے فورم پہ دنیا کے سامنے یہ چیز رکھ دی ہے تاکہ کل کو یہ کہا نہ جائے کہ پاکستان نے لوگوں کے سامنے اپنا موقف نہیں رکھا تھا. تو اب سب کو پتہ چل جائے گا کہ پاکستان کے اس کے اوپر یہ موقف ہے. کل کو اگر انڈیا کی طرف سے کچھ ہوگا تو پھر کوئی یہ نہیں کہہ سکے گا کہ پہل پاکستان نے. ٹھیک ہے ناصر، ٹائم کی قلت، لیکن بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ جو نائب وزیر اعظم نے رکھا، انہوں نے یہ کہا کہ پائیدار امن کے حصول کے لیے بین الاقوامی جو قوانین ہیں ان کی پابندی ضروری ہے. یقینی طور پہ جب ان کی خلاف ورزی ہوتی ہے تو پھر فلسطین کی طرح کے مسائل اور پھر کشمیر کی طرح کے مسائل اور پھر ایران کی طرح کے تنازعات جنم لیتے ہیں. جی بالکل ناہید، ہونا تو اسی طرح سے چاہیے، لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ جتنی بھی بڑی طاقتیں ہیں، قوانین تو شاید وہ ہم جیسے ممالک کے لیے بنا دیتے ہیں، شاید ان کی یہ ساری چیزیں اپنے پر لاگو نہیں ہوتی ہیں. اگر اس طرح سے اس قانون کی پر عمل درآمد ہوتا تو شاید اسرائیل جو ہے ایران کے اوپر اس طرح سے حملہ نہ کرتا اور امریکہ اس کو سپورٹ نہ کرتا، اور پھر اس کے بدلے میں ساری گلف کنٹریز اور پاکستان اب جو کچھ کر رہا ہے ساری صورتحال کو کنٹرول کرنے کے لیے. تو اتنا سارا تردد صرف اسی وجہ سے ہوا کہ اگر اس عالمی قوانین کی پابندی کی جائے تو نہ فلسطین کا مسئلہ ہو، نہ کشمیر کا مسئلہ ہو، نہ لیٹسٹ جو ابھی ایران نے اسرائیل کے ساتھ کیا، نہ یہ ہو. بالکل ٹھیک. ہمایوں صاحب، نائب وزیر اعظم نے جو خطاب کیا اس میں یقینی طور پہ پاکستان علاقائی اور جو عالمی معاملات ہیں ان کو کس انداز میں دیکھتا ہے، کیا سوچ رکھتا ہے، اس کو بڑے واضح انداز میں بیان کیا. یور ٹیک آن اٹ.
جی ایبسولوٹلی، اور اس میں ایک اہمیت زیادہ اس لیے کہ UN کی جو 2026 کی مئی کی پریزیڈنسی ہے روٹیٹنگ میں اس دفعہ چائنا کے پاس ہے اس مہینے کی، اور پاکستان 2025-26 میں نان پرماننٹ ممبر ہے یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کاؤنسل کا. تو یہ دونوں چیزیں بڑی اہم ہیں. پچھلے وزٹ سے اس کو اگر آپ ایسوسیٹ کریں تو اس وزٹ کا جو مین میسیجنگ تھی جو اسحاق ڈار صاحب کی طرف سے دی گئی، اور پاکستان کا وہ آفیشیل ورژن بھی ہے، کہ آپ ملٹی لیٹرلزم کی طرف جائیں، آپ UN بیس سسٹم کو کریں، اور جو گلوبل ڈسپیوٹس ہیں اس کو گفتگو کے ذریعے جو ہے آپ اس کو اچیو کریں. تو یہ جو میسج تھا پاکستان کی طرف سے UN کی جو چائنیز لیڈرشپ ہے اس کے انڈر وانگ یی نے اس کی صدارت کی ایز اے فارن منسٹر. تو میرا خیال ہے یہ اہمیت دوبالا اس لیے ہو جاتی ہے کہ ہم دونوں ممالک جو ہیں وہ چاہتے ہیں کہ غزہ میں بھی امن آئے، ہم چاہتے ہیں کہ جو کشمیر کا مسئلہ ہے وہ بھی گفتگو کے ذریعے حل ہو، اور جو اس وقت گلف کے اندر جو ایک بہت بڑا کرائسس ہے وہ بھی گفتگو کے ذریعے حل ہو. تو یہ پاکستان کی چین کے ساتھ مل کے ایک بڑی اہم جو ہے وہ کاوش تھی، اور اس کو دنیا میں سراہا جا رہا ہے. بالکل ٹھیک. تمام پینلسٹ کا بہت شکریہ، آپ سب نے اپنا نقطہ نظر ہمارے سامنے رکھا. یقینی طور پہ پاکستان ہمیشہ سے امن کا حامی رہا ہے، اور دنیا کے ہر پلیٹ فارم پر پاکستان یہ کہتا رہا ہے کہ جو بھی گلوبل ایشو ہو اس کو بامعنی جو مذاکرات ہیں اس کے ذریعے ہی حل کرنے کی کوشش کی جانی چاہیے، کیونکہ جنگ اور تنازعات میں الجھنا کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہے. آپ نے پروگرام دیکھا، آپ کا شکریہ. اپنے دعا میں یاد رکھیے گا. نازیہ خان کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.